Hallelujah. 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 फिर मैंने कहा फिर लोग पीछे देख रहे हैं, सब कहेंगे हालेलुया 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 हालेलुया, दूसरे कहेंगे हालेलुया हालेलुया। कमाल की किताब पहला बाप उसकी आखिरी आयत पढ़ेंगे। अपनी सेटिंग बना लें, उसके बाद हिलना नहीं है। हालेलुया हालेलुया, दूसरी कहेंगे हालेलुया हालेलुया जी। कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे, नए अहदनामा में से रसूलों के अमाल उसका पहला बाब उसकी 8वीं आयत से। कलाम मुक़द्दस में इस तरह से लिखा है, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा, सब कहेंगे हालेलुया हालेलुया। क्या क्या नाज़िल होगा? क्या नाज़िल होगा? क्या? जोर से बोले क्या? जब रूहुल कुद्स नाज़िल होगा, किस पर? तुम पर। लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा, जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा, तो तुम कुव्वत पाओगे। तुम पहली बात ये कि तुम क्या पाओगे? कुव्वत पाओगे। मेरे साथ रहेंगे तो फिर मजा आएगा। हालेलुया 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 हालेलुया। एक बात बताऊं, जब रूहुल कुद्स आता है तो पत्थर भी चला उठते हैं। हालेलुया हालेलुया। सारे जीते जाते इंसान हैं, सारे जीते जाते इंसान हैं। बाइबल में 10 मिनट का यीशु मसीह ने कहा, जब तुम पर क्या नाज़िल होगा? और रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा। लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा, लेकिन का मतलब क्या है? किसी ने लेकिन का मतलब पता है? लेकिन अगर कलाम सुनेंगे, लेकिन उस पर अमल करेंगे। कलाम अगर सुनेंगे तो लेकिन उस पर अमल करेंगे, फिर बरकत मिलती है। आमीन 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 आमीन। मत लेकिन इसलिए लगाया जाता साथ, इसके साथ कोई ना कोई शर्त जरूर होती है। यहाँ बट या लेकिन लगाया जाए, इसके साथ कोई ना कोई शर्त जरूर होती है। हालेलुया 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 हालेलुया। अगर आपने ज़माने पढ़े हैं, सीखे हैं, तो लेकिन क्यों लगाया जाता है और क्यों लगाया जाता है, कुछ क्यों लगाया जाता है, तो हमें ये समझ आ सकती है। पढ़िए जरा। लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा, तो तुम कुव्वत पाओगे। पहली बात ये कि तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम और तमाम यहूदिया, और जब कुव्वत पाओगे तो यरूशलेम और तमाम यहूदा और सामरिया में बल्कि जमीन की और सामरिया में बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। मेरे क्या बनोगे? गवाह होगे। मेरे क्या बनोगे? गवाह। लोग पढ़े लिखे लेकिन गवाही नहीं दे सकते, रूस से भरे हुए लेकिन गवाही नहीं दे सकते, बोल नहीं सकते। नजात याफ्ता है लेकिन बोल नहीं सकते, खुदा में लेकिन बोल नहीं सकते। खुदा की पहरवाई करने वाले लोग बोल नहीं सकते, नजात के पैगाम को बोल नहीं सकते। वैसे तो बहुत कुछ बोल सकते हैं, बहुत ज्यादा बोल सकते हैं, लेकिन कलाम की बात कर रहा हूँ, नजात के पैगाम की बात कर रहा हूँ, उस कुदरत की बात कर रहा हूँ। जब वो नाज़िल होती है तो हम कुव्वत से भर जाते हैं। यहूदिया, सामरिया और दुनिया की इंतहा तक उसके गवाह ठहरते हैं। हालेलुया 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 हालेलुया। आप गवाही इसलिए नहीं देते कि हम उसकी कुव्वत से नहीं खड़े। सोचो, जितने लोग गवाही नहीं देते उनकी कुदरत और कुव्वत ना नहीं पाए। ज़माने बोल सकते हैं, सिर्फ निशान है। जो शख्स रूह कुद्स से भरा हुआ है, वो कुव्वत से भरा हुआ है, वो उसकी कुदरत से भरा हुआ है, और उसका काम है कि गवाही देना। पहला काम रूह कुद्स का, रूह कुद्स का पहला अमल ये है, पहला काम ये है कि जब भी वो नाज़िल होता है, कुव्वत से भर देता है।
हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हालेलुया। किससे भरता है? कुव्वत से। दो बातें हम सीखने वाले हैं रूह कुदस के ताल्लुक से, एक रूह कुदस की कुव्वत और दूसरी कुदरत। ये दोनों बातें बड़ी अहम हैं और दोनों का ताल्लुक एक ही के साथ है, दोनों का ताल्लुक एक ही के साथ जुड़ा हुआ है और इन सब का ताल्लुक हमारे साथ जुड़ा हुआ है। अगर ये बात समझ में आ गई कि हम में कुव्वत होनी चाहिए, वो भी रूह कुदस की, वो भी किसकी? रूह कुदस की। और ये अगर समझ आ गई हम में हिकमत होनी चाहिए, वो भी रूह कुदस की। ये समझ आ गई कि हम में कुव्वत और कुदरत होनी चाहिए, वो भी रूह कुदस की। क्योंकि हम रूह कुदस पर डिपेंड नहीं करते। इंसान का नाकस समझ हमेशा रूह कुदस पर डिपेंड नहीं करते लोग, ईमानदार लोग रूह कुदस पर डिपेंड नहीं करना सीखा हमने, इसलिए रूह कुदस की कुदरत को हम नहीं समझते। रूह कुदस की कुदरत हमारे अंदर नहीं आती, हमारे अंदर काम नहीं करती। पिछले संडे हमने सीखा था कि रूह कुदस हर शख्स को मिल सकता है, हर शख्स हासिल कर सकता है, हर शख्स को पा सकता है जो ठहरे। जो शख्स बाला खाना पर ठहरे उस पर रूह कुदस आ सकता है। हालेलुया हालेलुया। आपको पता है 120 से रूह कुदस पाया और खिदमत कितनों ने की? कितने लोगों ने खिदमत की थी? गवाह कितने लोग बने? Oh my God. Elder Padre Mubashir, for Bibles, moments, choir. कितने लोग शहीद ठहरे थे? 12। तो बोलो ना, किसने तलवार रखी, किसने के डंडा था जना? कितने शख्स? 12 लोग। कितने बार रूह कुदस नाज़िल हुआ था? 120। हाँ? 120। कितने गवाह हुए? 12। मनादी कितनों ने की? 12 लोग। शागिर्द कितने हुए? 12। बाकी किधर गए? पता नहीं, तेरे साढ़ा नहीं पता चलता। हालेलुया हालेलुया। तेरे साढ़ा नहीं पता चलता, बाकी का कोई पता नहीं। हालेलुया। एक बात बताऊं मैं, बिब्लिकल लॉजिक बात बताऊं भाई मदद से। आपको पता पहला मददगार कौन था? कौन? पहला मददगार हवा थी। पहला मददगार हवा खुदा ने दी थी आदम के लिए। और आपको पता दूसरा मददगार कौन है? हैं? दूसरा मददगार कौन है? यहाँ प्रेजेंट रहे, अपना ज़हन अपने लब खोल के रखें। यहाँ दूसरा मददगार कौन है? रूह कुदस। कौन सा दूसरा मददगार है? मैं तुम्हें, यीशु मसीह ने कहा मैं तुम्हें मददगार दूंगा। एक मदद वो है जिसने गुनाह में उलझा दिया, जिसने अदन से बाहर निकाल दिया। एक मददगार वो खुदा ने दिया था और एक मददगार ये है जो हमेशा अदन में रखता है, हमेशा खुदा के जलाल में रखता है, हमेशा खुदा के साथ जोड़े रखता है, हमेशा हमारा ताल्लुक खुदा के साथ रहता है। एक मददगार वो था जिसने ताल्लुक तोड़ दिया, जिसकी वजह से ताल्लुक टूटा, जिस बना पर ताल्लुक टूटा। और एक मददगार ये है, मुझे आज तक याद है कि जब मीटिंग हो रही रूह कुदस की, मेरे साथ मेरे दोस्त थे, 15-16 दोस्त थे। पास्टर ने कहा जी कौन कहता है कि अच्छा साथी मिले? सारे खड़े हो गए, सब खड़े हो गए, मैं नहीं खड़ा आया। मैंने मतलब मेरे साथ ओपन था, किसी भी करता नहीं चाहिए था। नहीं, जब दुआ हो चुकी फिर उसने कहा आप किसको चाहिए कि रूह कुदस चाहिए, वो खड़ा हो। मैं उधर खड़ा है, मैं क्यों खड़ा है? मेरे रूह कुदस चाहिए। हालेलुया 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 हालेलुया। जितने लोग अच्छे साथी के चक्कर में रहते हैं, ना अच्छा साथी मिल जाते ना अच्छे होते। मैं आपको रियली बताऊं, ना अच्छा साथी ना अच्छे वो रहते हैं
نہ اچھی زندگی گزارتے ہیں. لیکن جتنے لوگ روح القدس چاہتے ہیں کہ ملے، روح القدس مددگار ہو، جتنے لوگ، آپ کا مددگار جسمانی ہونا چاہیے، میں اس سے منکر نہیں ہوں، آپ کا جسمانی مددگار ہونا چاہیے، خدا نے آپ کو دیا ہے، ہونا چاہیے، آپ اس کے لیے دعا کر سکتے ہیں، مانگ سکتے ہیں، لیکن پرائرٹی بیس پر، جس کو پرائرٹی کہا جاتا ہے، وہ روح القدس ہے آپ کا مددگار، وہ خدا کا روح ہے، روح القدس. تو کہیں ہاللویا، ہاللویا. روح القدس تم پر نازل ہوگا، تم پر کیا پاؤ گے؟ قوت پاؤ گے. کیا پاؤ گے؟ قوت پاؤ گے. نپال بندہ بھی کلام سنتا رہتا ہے، نپال بندہ بھی جو بندہ کمزور جب ہوئے گا، لیکن جب بولے گا تو پتہ چلے گا، جب بولے گا تو روح اس کی قدرت نظر آئے گی، قوت. اس سے پہلے کیا مانگے جائیں، اس سے کلام میں لکھا ہو کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو آپ کا پتہ جب قوت آتی تو سارے بندھن ٹوٹتے ہیں. آمین. ہاللویا، ہاللویا. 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 آپ کتنے بھی آزاد ہو اپنے آپ کو پاک کریں، آزاد کریں، اپنے آپ کو بچائیں گناہ سے، اپنے آپ کو بدی، جھوٹ، نفرت، ہر وہ چیز سے بچائیں، لیکن بچ نہیں سکتے. جب روح القدس آئے گا تو قوت سے بھر جائیں گے. ہاللویا، ہاللویا. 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 پھر بتا دوں، اگر آپ کے اندر کوئی زوراور چیز آ جائے تو ہر چیز کو کیا کرتی ہے؟ کی کرتی ہے؟ توڑ دیتے. توڑ دیتی ہے، فنا کر دیتی ہے، ختم کر دیتی ہے. اگر تاڑے اندر زوراور چیز آ گئی، جو سب سے بڑی قوت ہے، زوراور قوت آ جائے تو ہر چیز کو کیا کرتی ہے؟ توڑ دیتے. فنا کر دیتی ہے. روح القدس کا کام ذرا سن لیں. جو نسلوں سے گناہ ہمارے اندر ہے، جو نسلوں سے بدی نافرمانی ہمارے اندر ہے، جو نسلوں سے بیماریاں اور روگ ہمارے اندر ہے، روح القدس کا پہلا عمل یہ ہے، جب وہ قوت آئے ہمارے اندر تو ہر بندن سے ہم آزاد ہو جاتے ہیں. ہاللویا. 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 ہر جمعے سے ہم آزاد ہوتے ہیں. روح القدس کرتا کیا ہے؟ روح القدس کرتا کیا؟ ہم سیکھتے جائیں گے. دو ہی چیزیں ہم سیکھیں گے، روح القدس کی قوت اور قدرت. اور دو ہی چیزیں ایماندار کو سمجھ آ جائے کہ روح القدس کی قوت کیا ہے اور روح القدس کی قدرت کیا ہے، یعنی روح القدس کا کام. ہم وہ فوجی ہیں جن کے پاس ہتھیاروں سے تو ہم لیس ہیں، لیکن نہ چلانا جانتے ہیں، نہ مارنا، نہ جگرائی ہے ساڑھے، نہ دلیری. جگرا کا مطلب ہے نہ دلیری ہے ساڑھے. اس چیز سے آپ رکھ کے دعا کرتے ہیں. ہم وہ فوجی ہیں، نہ ہارتے ہیں نہ جیتتے ہیں. ہم وہ فوجی ہیں، نہ ہار رہے نہ جیت رہے ہیں. پڑھیے ذرا. لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم لیکن قوت پاؤ جب روح گے. القدس تم پر نازل ہوگا تم کیا پاؤ گے؟ قوت. پہلے بالا خانہ میں چڑھے، اب یہ چھپے ہوئے ہیں. اب یہ کیا کر رہے ہیں؟ کھڑکیاں دروازے بند کر کے کیا کر رہے ہیں؟ چھپے ہوئے ہیں. کھڑکیاں دروازے بند ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ جب کھڑکیاں دروازے بند ہوں، جب پاؤں میں بیڑیاں ہوں اور آپ کو کاٹ میں ٹھوک دیا جائے، آپ کو قید خانوں میں ڈال دیا جائے، آپ کو جیل میں بند کر دیا جائے، لیکن جب آپ ورشپ کریں تو روح القدس آئے تو سارے بندنوں کو توڑتا ہے. یہ ہے روح القدس کی قوت. ہم روح القدس کی قوت کو نہیں سمجھتے. ہر بندن، ہر جوا، ہر بیریل، ہر دروازہ اس وقت کھلتا ہے جب روح القدس کی قوت انسان کے اندر آتی ہے. ہاللویا. مجھے نہیں پتا آپ بات کتنی بات سمجھتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ انتظار کر رہے ہیں کہ کلام بند ہو. میں پھر کہہ رہا ہوں، روح القدس کی قوت ہے کیا؟ جتنے لوگ روح القدس پا چکے ہیں، پانے والے ہیں، لینے والے ہیں، جتنے لوگ کہتے ہیں کہ روح القدس آئے، اگر روح القدس آئے تو روح القدس کی قوت ہے کیا؟
روح القدس کی قوت یہ ہے پالوس اور سلاس ورشپ کر دیتے ورشپ وہ بھی قید خانے میں کاٹ میں پاؤں ٹھوکے ہوئے ہیں بیڑیوں سے بند ہے دروازے بند ہیں لیکن جب روح القدس آتا ہے ہاللیلویا ہاللویا روح القدس کی قوت کیا ہے جب روح القدس آتا ہے ہر بیڑی ٹوٹ جاتا ہر بیڑی ٹوٹ جاتا ہے ہر بندن ٹوٹ جاتا ہے ہر دروازہ کھل جاتا ہے ہر دروازہ کھل جاتا ہے ہر قید خانہ کھل جاتا ہے ہر جوا ٹوٹ جاتا ہے یہ ہے روح القدس کی قوت کا کام کس کا کام ہے روح القدس کی قوت کا کس کا کام ہے روح القدس کی قوت اگر کا بندن جوئے دروازے نہیں کھلے اگر بیڑیاں نہیں کھلی اگر آج تک ہم نسلی طور پر خاندانی طور آزاد نہیں ہوئے تو سوچنے روح القدس کی قدرت روح القدس کی قوت کی ہمیں ضرورت ہے کس کی ضرورت ہے روح القدس کی قوت کس کی ضرورت ہے روح القدس کی اگر آپ کے بندن نہیں ٹوٹے آپ آزاد نہیں ہوئے نہ ہاتھ نہ پاؤں نہ ذہن نہ سوچ نہ دل نہ دماغ ابھی تک آزاد نہیں ہوا نہ روح نہ بدن ابھی تک آزاد نہیں ہوا تو کہیں خدا روح کی قوت ہے مجھے خداوند روح کی قوت دے کیا کہیں کیا دے روح کی قوت کیا دے روح کی قوت وہی قوت جس کا وعدہ تو نے اپنے شاگردوں سے کیا جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو کیا پاؤ گے کیا پاؤ گے قوت پاؤ گے کیا پاؤ گے قوت پاؤ گے میں کہتا ہوں جس کے اندر قوت ہو وہ بھی روح القدس کی کوئی اسے باندھ سکتا ہے کوئی اسے ڈال سکتا ہے نہیں کوئی اس کے خلاف اٹھ سکتا ہے نہیں جب روح القدس کی قوت ہو روح القدس کی قوت ہے کیا نہیں اسی سمجھے گیا زمانے یہ صرف ناقص سوچ یہی سمجھ رہی ہے کہ صرف زبان نہیں ہے زبانہ بولیا روح القدس پا ہے روح القدس کی روح القدس میں قوت ہے اپنے اندر طاقت ہے اس کی اپنے اندر ایک قوت ہے جب وہ آتا ہے تو ہماری قوت بن جاتا ہے ہمارا زور بن جاتا ہے ہماری آزادی بن جاتا ہے ہماری رہائی بن جاتا ہے ہماری لبرٹی بن جاتا ہے وہ بندھن جو صدیوں اور سالوں سے نہیں ٹوٹے روح القدس کا کام ہے وہ توڑنا ہاللیلویا ہاللویا اور روح القدس کی قدرت سننا چاہتے ہیں روح القدس کی قدرت سننا چاہتے ہیں جی ہاں جی کی گل ہے بیمار تک چلے ہاللیلویا ہاللویا روح القدس کی قدرت ہے کیا متی دوسرا باب پڑھیے جلدی جلدی 18 26 میں جلدی ہری آپ روح القدس کی قدرت ہے کیا متی کی انجیل متی 26 پہلا باب 26 آئے میں نے بولا کان اپنے ذہن کھول کے رکھے ذرا پہلا باب 26 میں آئے دوسرا باب ہے دوسرے میں 26 آیت ہے ہی پہلا باب پہلے باب کی 26 اگر میں آگے پیچھے ہو جانا پہلے میں بھی کیوں نہیں پہلے باب کی 18 سوری متی کی انجیل پہلا باب اس کی 18 اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح سے ہوئی سب کہیں گے ہاللیلویا ہاللویا روح القدس کی قدرت ہے کیا روح القدس کی قدرت روح القدس کی قدرت ہے کیا اگر آپ کو یوز کرنی آتی ہے تو پھر سن لے وہ کام جو آپ سوچ رہے ہو ہی نہیں سکتا امپاسبل ناممکن کام جو آپ کی سوچ آپ کی عقل سے بعید کام ہے وہ روح القدس کی قدرت کرتی ہے پڑھیے
अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई, उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई, तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूह कुद्स की कुदरत से हामला पाई गई। सब कहेंगे हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हालेलुया। रूह कुदस अजायब काम करता है। रूह कुदस क्या करता है? अजायब काम। अजीब और गरीब काम अगर चाहते हैं तो रूह कुदस की कुदरत समझे, स्टूड करें और अपने अंदर ले। आज तक आपकी जिंदगी में अजायब नहीं हुए, इट्स मीन कि आप रूह कुदस की कुदरत से नावाकिफ हैं। रूह कुदस की कुदरत से नावाकिफ लोग, उनकी जिंदगी में कोई अजायबात काम नहीं होते, कोई निशानात नहीं होते, कुछ नहीं होता। खाली बर्तन जो हमेशा बजते रहते हैं, खाली बर्तन। लड़ना किला काम है खाली बर्तन आता, वो टकराते हैं और आवाज आती है। खाली बर्तन, भरे हुए बर्तन जितने भी टकराए कभी आवाज नहीं आएगी, नेवर, कभी भी नहीं। रूह कुदस की कुदरत है क्या? पढ़िए जरा। तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूह कुद्स की कुदरत से हामला पाई इकट्ठे गई। होने से पहले वो रूह कुदस की कुदरत से हमला पाई गई। बस उसके शौहर यूसुफ ने जो रास्तबाज था, इकट्ठे होने से पहले रूह कुदस ने वो कर दिया जो ना कभी हुआ, ना कभी होगा, ना कभी हुआ, ना कभी होगा, ना कभी हुआ, ना कभी होगा, ना कभी हुआ। ना कभी होगा। किसने किया? रूह कुदस। किसने? रूह कुदस। नहीं, रूह कुदस की कुदरत है। यही तो गलती सब अपनी समझ ली देना मंगया करो, बात को पिक करें और समझें। हम कुव्वत से हटकर अब कुदरत पर आ गए हैं और रूह कुदस की कुदरत से ये सब कुछ होने वाला है। मांगनी हुई और इकट्ठे होने से पहले रूह कुदस की कुदरत से मुकद्दसा मरियम क्या हो गई? हामला हो गई। अब रूह कुदस की कुदरत करती क्या है? पहला काम, ये रूह कुदस की कुदरत क्या करेगी? उनको अपने ही गुनाहों से क्या देगी? आज़ादी देगी। पहला काम पढ़िए जरा। बस उसके शौहर यूसुफ ने जो रास्तबाज था उसे बदनाम करना नहीं चाहता था और उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया और इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपने बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुद्स की कुदरत से जो है। उसके पेट में वो रूह कुदस की कुदरत से है, उसके बेटा होगा, उसके बेटा होगा। तू उसका नाम यीशु रखना, तू उसका नाम क्या रखना? यीशु रखना। क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। रूह कुदस की कुदरत क्या करती है? गुनाहों से निजात। नहीं, सेंस नहीं समझे। रूह कुदस की कुदरत क्या करती है? गुनाहों से आजाद। वो अपने लोगों को क्या करेगा? गुनाहों से आजाद। सेंस जो पढ़ रहे हैं उस पर सोचे, फोकस करें। असी हवा से तो मार रहे हैं, जो पढ़ रहे हैं उस पर तो फोकस करें। ये क्या है, क्या रहा है, इसका मकसद क्या है? अब रूह कुदस की कुदरत का काम मैं बता रहा हूँ। वो अपने लोगों को गुनाहों से क्या करेगा? आजाद करेगा। ना रूह कुदस की कुदरत ना गुनाहों को आजाद हो जाए। बार बार बहाल होने तो बार बार गुनाह कर रहे हैं। सिलसिला यही जारी रहता है, सिलसिला यही जारी रहता है। इसीलिए गुनाह हमारी जिंदगी से जाता ही नहीं। ना गुनाह जाए, ना रूह कुदस की कुदरत आए, और रूह कुदस की कुदरत जब आए तो रूह कुदस की कुदरत का काम क्या है? गुनाह से आजाद करना। आज क्या हो? आज बोले जरा रूह कुदस की कुदरत कि मुझे गुनाह से आजाद करा। यही नहीं आजाद होना चाहिए। मैं फिर कह रहा हूँ, ये रूह कुदस की कुदरत है क्या? इसका काम क्या है? अपने लोगों को क्या देगा? गुनाहों की माफ़ी, गुनाहों की रिहाई, गुनाहों से आज़ाद करेगा। रूह कुदस की कुदरत का काम। दूसरा काम सुनने जरा, रूह कुदस की कुदरत करेगी क्या?
روح القدس کی قدرت کا دوسرا کام کیا ہوگا؟ یہ اپنے ہی لوگوں کو گناہوں سے کیا کرے گا؟ آزاد کرے گا۔ دوسرا کام کیا ہے؟ روح القدس کی قدرت کا یہ کام ہے کہ وہ کیا کرے؟ نجات دے۔ یہ روح القدس کی قدرت کا کام ہے کہ وہ نجات کا کام کرتا ہے۔ ہلیلویا، हालेलुया پڑھیے ذرا۔ اس کے بیٹا ہوگا تو اس کا نام یسوع رکھنا، اس کا بیٹا ہوگا، اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے کیا دے گا؟ روح القدس آزاد بھی کرتا اور نجات بھی دیتا ہے۔ ہلیلویا، हालेलुया گناہوں سے آزاد بھی کرتا اور نجات بھی۔ देता یہ ہے روح القدس کی قدرت کا کام۔ یہ ہے کس کا کام؟ रूल कुदस की कुदरत का یہ کس کا کام ہے؟ रूल कुदस की कुदरत का کتنے لوگ آزاد ہونا چاہتے ہیں گناہ سے؟ کتنے لوگ آزاد ہونا چاہتے ہیں؟ بھلے روح القدس کی قدرت آئے اور مجھے آزاد کرے रूल कुदस की कुदरत आए और मुझे आजाद करे ہر گناہ سے، हर गुनाह से ہر بدی سے، हर बदी से روح القدس کی قدرت سے، रूल कुदस की कुदरत से یسوع نام سے آزاد ہو جاؤ۔ यीशु नाम से मैं आजाद हो जाऊं ہلیلویا، हालेलुया ہلیلویا، हालेलुया ہلیلویا۔ हालेलुया جب روح القدس کی قدرت آئے گی تو ہم ہر گناہ سے کیا ہو جائیں گے؟ आजाद हो जाएंगे پھر کیا پائیں گے؟ نجات۔ روح القدس کا کام ہی نجات ہے۔ ہلیلویا، हालेलुया ہلیلویا۔ हालेलुया روح القدس کی قدرت سے تو حاملہ ہوگی، تیرے ہاں بیٹا ہوگا۔ پھر یوسف کو کہا جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے، اور سن لے جو روح القدس کی قدرت سے ہے وہ ان کے گناہوں کو کیا کرے گا؟ آزاد کر دے گا۔ گناہوں سے آزاد کرنا روح القدس کا کام ہے۔ گناہوں سے آزاد کرنا کس کا کام ہے؟ روح روح القدس کا۔ نجات دینا کس کا کام ہے؟ روح القدس کا۔ سب کہیں گے ہلیلویا۔ हालेलुया اور یہ ذرا ہمارا دوسرا باب اس کی سیلفی آئے۔ جب انہوں نے یہ سنا، اور روح القدس کیا کر رہا ہے؟ پطرس کے اندر کیا ہے؟ روح القدس۔ اور یہ پطرس کا پہلا واعظ ہے۔ پطرس نے کیے، پطرس کا کیے، पहला बार جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تم قوت پاؤ گے، اور جب قوت انسان کے اندر ہوتی ہے تو وہ بولنا شروع کرتا ہے، وہ بولنا شروع کرتا ہے۔ اور جب روح القدس کی قدرت سے بولتا ہے، آپ کا اور یہ ذرا کیا کرتا ہے؟ جب انہوں نے یہ سنا جب انہوں نے یہ سنا تو ان کے دلوں پر چوٹ لگی، ان کے دلوں پر چوٹ لگی۔ روح القدس کا کام کیے، روح القدس کا کام کیے، پوچھے نہیں مارنا۔ میرا پادری پوچھے مار رہا تھا، مطلب روح القدس یہ مطابق نہیں بول رہا، سمجھ لو۔ روح القدس کا کام ہے پوچھے، नहीं मार پوچھے، नहीं मार پوچھے، नहीं मारने پوچھے، नहीं मारने نہیں مارنے، بٹنگ نہیں کرنی، بٹنگ نہیں نہیں کرنی۔ روح القدس کا کام نہیں ہے بٹنگ کرنی۔ اگر روح القدس کا آپ باقی روح القدس سے بھرے ہوئے ہیں تو آپ بٹنگ نہیں کریں گے، تو صرف پوچھے نہیں مارو گے۔ پوچھے نہ کام نہیں چلانا، بٹنگ نہ کام نہیں چلانا۔ بھائی بہت ہی اچھا ہے، تیرے وغیرہ بندہ میں دیکھی نہیں۔ میرے والا بندہ देखिए دیکھے ہی نہیں آج تک، باقی نہیں دیکھے آج تک، جس میں کوئی قدرت نہیں ہے، اور اس کو بتایا نہیں جا رہا کہ آپ میں قدرت نہیں ہے، آپ میں قوت نہیں ہے روح القدس کی، آپ روح القدس کی قوت پائیں۔ باقی ایسا بندہ نہیں دیکھا جس کے جو روح القدس کی قدرت کو سمجھ ہی نہیں رہا۔ ہلیلویا۔ हालेलुया پطرس روح القدس سے بھرا ہوا ہے، پوچھے نہیں مار رہا ہے۔ جب یہ کلام کرے گا تو کیا ہوگا؟ تھوڑا سر سے پڑے گا، تھوڑا کدھر رہے گا؟ सर में تھوڑا کدھر رہے گا؟ सर से جب یہ کلام کرے گا تو کی لگے گی؟ चोट लगेगी کی لگے گی؟ चोट लगेगी کی لگے گی؟ चोट लगेगी پادری میٹھا میٹھا نہیں بولے گا۔ میں ریلی صحیح کہہ رہا ہوں، لوگ سمجھتے پادری میٹھا میٹھا بولنا بڑا روحانی ہے، لوگ سب بڑے چنگا بولتا ہے۔ جب روح القدس سے بھرا ہوا شخص بولے گا اور میٹھا نہیں بولے گا، چوٹ لگے گی۔
हालेलुया। हालेलुया। आपको पहचान दे रहा हूँ। तो पिछली बार मैंने बोला ओरिजिनल और कॉपी में फर्क है। ओरिजिनल और कॉपी में फर्क है। फर्क है। पहचान दे रहा हूँ आपको। रूह कुदुस का काम सुनने जा। रूह कुदुस कर क्या रहा है? पोछे नहीं मार रहा है, बटिंग नहीं कर रहे हैं, मिठियाँ मिठियाँ गला नहीं कर रहे हैं। इसने बड़ा ही अच्छा खाना बना रहे। आज तक ही नहीं मैं खाता, पहले हर हफ्ते खाता हूँ। पहले खान में मिलना करे घर जाके ऐसे खाना बना। फिर मैं कह रहा हूँ, जब रूह कुदुस बोलेगा, जब रूह कुदुस कलाम करेगा, फिर क्या दिलों पर क्या लगेगी? चोट लगेगी। दिलों पर लगेगी, क्या लगेगी? चोट लगेगी। सिर से की लगेगी? चोट लगेगी। हाँ, समझ लो रूह कुदुस की काम क्या लगेगी? चोट लगेगी। चोट लगाना रूह कुदुस का काम है। पादरी में पहले किसी बुराई करो। रूह कुदुस का काम क्या करना है? चोट लगाना। की करना? चोट लगाना। हाँ, जो चोट लगी तो की होता है? माँ प्यो सारा कुछ याद आ जाता है। जो सड़ लगी तो माँ प्यो सब कुछ याद आ है, माँ सारा कुछ है। इसी तरह कलाम क्या करता है? चोट मारता है, दिल पर भी और ज़हन पर भी। ये दो धारी तलवार है। ये क्या है? दो धारी तलवार। दिल पर भी वार करता है और ज़हन पर भी। दिल पे दिमाग का चक्कर है सारा, और कोई चक्कर नहीं है रूहानियत से। दिल और दिमाग, दिल और दिमाग, ये दो धारी तलवार कहाँ अटैक करती है? दिल और सट पैंदी है, दिल और दिमाग। दिल और दिमाग पर। सुनने रूह कुदुस का काम क्या है? दिल और दिमाग पर चोट करना और आपको करेक्ट करना, आपको ठीक करना, आपको क्या करना? कोरेक्शन करनी। हालेलुया। हालेलुया। जी। जब उन्होंने ये सुना जब उन्होंने ये सुना तो उनके दिलों पर चोट लगी उनके दिलों पर चोट लगी और पतरस और बाकी रसूलों से कहा, पतरस और बाकी रसूलों से कहा, ऐ भाइयों हम क्या करें? जो कलाम कबूल करने वाला शख्स है वो कहता है भाइयों हम क्या करें? पतरस ने उनसे कहा, पतरस ने उनसे कहा तौबा करो। रूह कुदुस ने चोट मारी है और ये कह रहा है कि हम क्या करें? हालेलुया। हालेलुया। जब रूह कुदुस चोट मारता है लोग क्या करते हैं? तौबा तो की करते हैं? तौबा करते हैं। की करते हैं? तौबा करते हैं। की करते हैं? तौबा करते हैं। तौबा अच्छी वाली, ओरिजिनल अच्छी वाली का मतलब है ओरिजिनल तौबा। फिर क्या करते हैं? तौबा करते हैं। जी। और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए, जब तौबा करते हैं तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले। यीशु मसीह के नाम पर क्या करे? बपतिस्मा ले। जो गुनाहों से आजाद कर रहा है, जो निजात दे रहा है, उसके नाम पर क्या करे? बपतिस्मा ले। उसके नाम पर क्या करें? बपतिस्मा ले। बपतिस्मा ले। तो तुम रूहुल कुद्स इनाम में पाओगे। सब कहेंगे हालेलुया। रूह काम सुन ले जरा। जब रूह कुदुस चोट लगाएगा, जब रूह कुदुस बोलेगा दिल और दिमाग पर, फिर क्या होगी? तौबा होगी। और फिर पूछा जाएगा हम क्या करें? उसने कहा क्या करना? बपतिस्मा लेना, वो भी उसके नाम पर जिसके नाम पर गुनाहों की रिहाई है, वो भी उसके नाम पर जिसके नाम में जिंदगी है, वो भी उसके नाम में जिसके नाम में निजात है, वो भी उसके नाम में जिसके नाम में बरकत है, उसके नाम में क्या लेना? बपतिस्मा लेना। जब तुम तौबा करोगे, यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा लोगे, तो क्या पाओगे? क्या पाओगे? रूह कुदस। जिंदगी पाओगे। मैं कहता रूह कुदस नहीं की होगे जिंदगी। ये रूह कुदस नहीं है, ये क्या है? जिंदगी। जिसमें ये नहीं है वो मुर्दा है। जिसमें रूह कुदस नहीं। नबियों में लिखा जिसमें खुदा का रूह नहीं है वो क्या है? मुर्दा है। बस पढ़ के बता दूंगा। जिसमें मसीह का रूह नहीं, डेड है वो। फिर मैं कह रहा हूँ रूह कुदस जिंदगी है। रूह कुदस क्या है? जिंदगी। रूह कुदस क्या है? जिंदगी। हाथ उठाकर बोले रूह कुदस मेरी जिंदगी है। रूह कुदस मेरी जिंदगी है। हालेलुया। हालेलुया। पता नहीं, मुझे नहीं पता आज तक 30 80 सिख दे रहे हैं, लेकिन रूह कुदस हमारी क्या है? जिंदगी है। रूह कुदस क्या है? जिंदगी है। ये रूह कुदस के काम है ही रूह कुदस। हालेलुया। हालेलुया। जोर से कहेंगे हालेलुया। हालेलुया।
اور سیکھیں اور کیا کرتا روح القدس مرکز 16 باب نکالیں مرکز کی انجیل 16 باب آپ کو اے کلام سنو بھی کہ اپنے بارے سوچو ہاللیلویا ہاللویا جب اپنے بارے میں سوچیں گے تو چوٹ لگے گی جب چوٹ لگے گی تو سارا کچھ باہر جب سارا کچھ باہر آئے گا تو روح القدس کی قدرت ہمارے اندر آئے گی روح القدس کی قدرت ہمارے اندر آئے گی روح القدس کی قوت ہمارے اندر آئے گی روح القدس کی زندگی ہمارے اندر آئے گی ہاللیلویا ہاللویا کلیسیا بڑی بیدار ہوئی ہے اپنے لیے تالیاں بجائے ذرا انشاءاللہ آمین جی سترویں سے جی جی اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے اب ایمان لانے والوں کے درمیان جو معجزے ہوں گے روح القدس کی قدرت بتاؤں میں آپ کو جس کے اندر یہ کام نہ ہو روح القدس کی قدرت نہیں ہے صرف زبان ہے صرف لفظ ہے صرف کیا لفظ ہے صرف نشان ہے کچھ لوگوں پر خدا نے موت تو کی ہے لیکن نشان کے لیے لفظ چھوڑے ہیں اگر روح القدس ہے تو پھر اس کی قوت بھی ہونی چاہیے اگر روح القدس ہے تو پھر اس کے کام بھی ہونے چاہیے اگر روح القدس ہے تو پھر اس کی قدرت بھی ہونی چاہیے ہاللویا ہاللیلویا ہاللویا پڑھیے ذرا اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں اب گے ایمان لانے والوں کے درمیان جو معجزے ہوں گے وہ میرے نام سے بدروحوں کو نکالیں گے سن لے ذرا ایسے یہ دن نہیں کہنا پھر پادری ایک ہی پادری کو نعمت ہے باقیوں کو نہیں ہے ٹھیک ہے ہاں تو ہے نعمت ہی گالی تھی ایمان لانے والوں کے درمیان کیا ہوں گے معجزے ہوں گے ایمان لانے والوں کی نشانی ذرا سن لے ایمان لانے والوں کے درمیان جب روح القدس کی قدرت ہوگی تو ہوگا کیا جب روح القدس کی قوت ہوگی تو ہوگا کیا جب روح القدس سے بھرے ہوئے ہوں گے تو ہوگا کیا جب روح القدس سے تابع ہوں گے تو ہوگا کیا جب روح القدس کا اختیار ان میں ہوگا روح القدس کا کلام ان میں ہوگا جب روح القدس کی زندگی ان میں ہوگی تو ہوگا کیا یہ پھر دن نہیں کہا میرے کو نعمت نہیں ہے آسان حال ہے نعمت نہیں ہے میری ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے یاد رکھو ایماندار نہیں ہے بھائی میں ایماندار نہیں کہا میرے کو ایک طاقت نہیں دی میرے کو ایک قوت نہیں دی میرے کو ایک طاقت نہیں ایماندار کے اندر یہ کوالٹیز ہونی چاہیے اگر آپ ایماندار ہیں اگر روح القدس کی قوت ہے روح القدس کی قوت اور قدرت ہے تو پھر یہ کام آپ سر انجام دیں گے ایماندار کی کچھ نشانی سن لے گا روح القدس کو پروو کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے روح القدس آپ اپنا آپ ثابت کرتا ہے ہاللویا ہاللیلویا ہاللویا ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللویا روح القدس اپنا آپ خود ثابت کرتا ہے ایماندار لوگوں کے درمیان کیا ہوں گے معجزہ جتنے مبشر پادری بیشپ صاحبان کہہ رہے ہیں جی ہمارے پاس بھی برکت نہیں ہے ایمانداروں کے درمیان کیا لکھا ہے ایمانداروں کے درمیان کیا لکھا ہے ایمانداروں کے درمیان ایماندار میں بھی ہو سکتا ہوں آپ میں بھی ہو سکتی ہے کوئی مینشن نہیں ہے کوئی مینشن ہے نہیں کتنے ایماندار یہاں بیٹھے ہوئے ہیں سب ایماندار ہاتھ نہیں چکا گے ڈر ہے خوف ہے خدا دا نہیں ہے میں خدا کا ایمانداروں کے درمیان اب ایماندار میں ہوں میں کلیم ہی نہیں کر سکتا کہ میرے کو معجزے ہوں میں کیسا ایماندار میں یقین ہی نہیں کرتا میرے ہاتھ سے یہ معجزے ہوں میں کیسا ایماندار ہوں ایماندار ہوں تو بھی شک روح القدس پر بھی شک خدا کے کلام پر بھی شک تو تھوما ایک بار شک کر کے ہاتھ پا کے بچ گیا اسی تے ہر جگہ تے شک ہے ہر جگہ تے شک کلام پر شک